बच्चों कैसे हैं आप? ठीक है। मैं हूं आपका बाबा जानी की महफिल के साथ आप लोगों के लिए एक नई कहानी लेकर आया हूं। क्या आप कहानी सुनेंगे? जी। आज की हमारी कहानी है लालच बुरी बला है। लालच तो आप सबको पता है ना, बुरी बला है। लालच करने तो अच्छी बात नहीं होती। तो आज जो मैं आपको कहानी सुनाऊंगा उसमें हम एक लालच के बारे में पढ़ेंगे कि लालच जो है वो अच्छी चीज नहीं है। ठीक है। एक दफा का जिक्र है कि एक जंगल में एक बाबा रहा करते थे। वो बाबा एक दरख्त के नीचे बैठे रहा करते थे। उस दरख्त के नीचे बैठ के वो अल्लाह ताला की इबादत किया करते थे। वो बाबा हमेशा वहाँ पर बैठ के दरख्त के नीचे आंखें बंद करके बैठे रहते थे और वहाँ से गुजरने वाले लोग, कोई भी जब बंदा वहाँ से गुजरता था तो बाबा के खाने के लिए कुछ ना कुछ चीज़ रख जाता था। बाबा जब देखते अगर वो बाबा के लिए खाने ही होती तो बाबा खा लिया करते थे। जो बच जाती थी वो वहाँ के जानवरों के आगे डाल देते थे, जानवर खा लेते थे। इसी तरीके से एक दफ़ा क्या हुआ कि वहाँ से एक बंदे का गुजर हुआ कि जिसके पास 4 नारियल थे। क्या थे? 4 नारियल। ठीक है। वो चारों नारियल उसने बाबा के पास रख दिए। बाबा के पास वो रखे रहे, बाबा ने उनको तोड़ा नहीं। एक दिन वहां से एक लकड़हारे का गुजर हुआ। लकड़हारा कौन होता है बेटा? जो जंगल से लकड़ियां काट के लाता है और बेचता है, उसको क्या कहते हैं? लकड़हारा जी। तो उसका वहां से गुजर हुआ। अब वहां से जब उसका गुजर हुआ उसने देखा बाबा के पास 4 नारियल रखे हुए हैं। क्या रखे हुए हैं? 4 नारियल। उसने क्या किया, इतनी उसके पास एक कुल्हाड़ी थी, उसने उस कुल्हाड़ी से एक नारियल तोड़ दिया और तोड़ के उसका पानी पीने के लिए किसको दिया? बाबा को। किसको? बाबा को। बाबा ने वो नारियल पिया और उसने फिर बाबा जानी से पूछा कि क्या बाबा आपके लिए मैं मजीद भी नारियल तोड़ दूं? बाबा ने बोला नहीं, तो नहीं तोड़ना, बल्कि ऐसा है ये तीनों नारियल मैं तुम्हें तोहफे के तौर पे देता हूँ। क्या करता हूँ? तोहफे के तौर पे देता हूँ। तो उसके बाद क्या हुआ कि वो बाबा ने तीनों नारियल उस लकड़हारे को दे दिए और उससे कहा कि एक तुम्हें मैं इस यहाँ पर एक नसीहत करता हूँ कि जब भी इन नारियल को तुम तोड़ने लगोगे तो तोड़ते हुए तुम्हारे दिल में जो भी ख्वाहिश आएगी तुम्हारी वो ख्वाहिश पूरी हो जाएगी। ठीक। वो उन तीनों नारियल को लेके घर में चला गया। घर में जाके वो बड़ी मेहनत से काम किया करता था। उसने जाके नारियल को एक जगह पे रख दिया, लेकिन वो रखने के बाद उन नारियल को भूल गया और वो डेली जाता, रोजाना जाके जंगल से लकड़ियाँ काटता और लकड़ियाँ काट के ला के बेचता। उन लकड़ियों को वो फिर क्या करता, जो भी पैसे मिलते उससे उनके 3 हिस्से करता। एक हिस्सा वो अपने लिए रखता, एक हिस्सा वो गरीबों में बांट देता और एक हिस्सा वो बचत कर लेता, बचत के तौर पे अपने पास संभाल के रख देता। ठीक है। अब जिस दिन को कम कमाई होती उसके लिए तो वो फिर उसके पास पैसे कम आते, कम पैसे आते तो वो परेशान हो जाता। ये भी परेशान, ज़्यादा परेशानी उसे इसको आती होती कि भाई ये यहाँ पर तो जो है ना मुझे खैरात के पैसे आज कम बने। सही है। इसी तरह उसे एक दिन याद आया कि बाबा ने तो मुझे 3 नारियल दिए थे। क्या दिए थे? 3 नारियल। उसने उसमें से एक नारियल निकाला और नारियल निकाल के उसको तोड़ दिया और तोड़ते हुए उसने ये ख्याल किया, अपने जहन में ये ख्याल लाया कि मैं जल्दी से जल्दी इस नारियल को तोड़ने के बाद अल्लाह करे कि मेरी रोज़ी कभी कम ना हो, ज़्यादा से ज़्यादा मेरे को रोज़ी मिले ताकि मैं ज़्यादा से ज़्यादा खैरात कर सकूं। ठीक है। तो वो इसी तरीके से रोज़ाना उसने क्या किया, वो जाके जंगल से जब काटता उसकी ख्वाहिश पूरी हो गई, अल्लाह ताला ने उसकी दुआ कबूल कर ली। वो ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमाने लग गया। वो जितनी ज़्यादा खैरात करता उसके पास उतने ज़्यादा पैसे बढ़ते गए। ठीक है। अब वो क्या हुआ, उसने वहाँ पर एक जंगल, एक अपने पास एक लकड़ी की जो है बड़ी एक फैक्ट्री बना ली अपनी उन पैसों से, क्योंकि वो खैरात करता था बहुत ज़्यादा अल्लाह के रास्ते में। तो अल्लाह ताला ने उसके पैसों में बरकत डाल दी। उसने एक फैक्ट्री बना ली और जो कि पहले वाले गांव के लोग उसको सिर्फ राजू कहते थे, अब वो उसको राजू जी कहा करते थे। क्या कहते थे? राजू जी। तो राजू जी के पास वहाँ पर एक और बंदा भी रहा करता था जिसका नाम था बख्शू। क्या नाम था उसका? बख्शू बड़ा ही जेलस किस्म का आदमी था। बख्शू बहुत जेलस था। ठीक है ना। उसको अच्छा नहीं लगता था
کہ بھائی یہ کیا ہوا، میرے پاس تو اتنے پیسے پہلے زیادہ تھے، اس کے پاس تو راجو کے پاس تو کم پیسے تھے، اب راجو کے پاس بہت زیادہ پیسے ہو گئے ہیں۔ وہ دل دل میں اس سے حسد کرنے لگ گیا۔ پھر ایک دن وہ حسد کرتے کرتے راجو کے پاس گیا اور راجو سے بولا کہ بھائی تم نے ایسے کون سا کام کیا تمہارے اتنے پیسے بڑھ گئے، ٹھیک ہے؟ تو اس نے کہا کہ میں نے تو اس طریقے سے میں نے کیا تھا، میں تو اللہ کے راستے میں خیرات کیا کرتا تھا، اس لیے مجھے اللہ تعالیٰ نے میرے کام میں برکت ڈال دی، اور بابا نے مجھے 3 ناریل دیے تھے، وہ بات بھی اس نے بتا دی بخشو کو۔ 3 ناریل دیے تھے، ان سے جو ہے نا میں نے 1 ناریل توڑا تھا، میں نے یہ دعا مانگی تھی کہ میرے رزق میں اللہ تعالیٰ برکت ڈالے، ٹھیک ہے؟ تو اس کے بعد جو ہے نا میرے پاس پیسے بڑھ گئے ہیں۔ تو اس نے 1 ناریل، اس نے کہا کہ مجھے تم ایسا کرو 1 ناریل مجھے دکھا دو، وہ ناریل کیسے ہیں، ٹھیک ہے؟ دوسرے دن بخشو نے کیا کیا، اس نے ایک بازار سے ناریل خرید کے لے آیا، اور جب راجو نے اپنے 2 ناریل اس کو دکھائے تو بخشو نے اپنا 1 ناریل اس کے راجو کے دونوں ناریل سے چینج کر لیا۔ جب چینج کیا بخشو لے گیا اس کو اپنے گھر، لیکن اس کے دل میں تو لالچ تھی، ٹھیک ہے؟ اب وہ جب گھر میں لے کر گیا، گھر میں لے کے جانے کے بعد جب وہ اس کو توڑنے لگا تو اس کی بیوی نے ایک دم کہا ارے ارے اس کو نہیں توڑنا۔ کیا کہا؟ ارے ارے اس کو نہیں توڑنا، اس کا پانی برتن میں ڈالیں گے۔ وہ جیسے اس نے بیچ میں یہ بات بولی تو بخشو کیونکہ بولنا چاہ رہا تھا کہ یا اللہ میرے کو بہت زیادہ امیر کر دے، لیکن اس کی ایک دم زبان سے نکل گیا یا اللہ میرے کو بہت زیادہ غریب کر دے۔ کیا ہوا؟ اس کی زبان سے، بخشو کی زبان سے نکل گیا کہ یا اللہ مجھے بہت زیادہ غریب کر دے۔ جیسے یہ بات اس کی زبان سے نکلی، زبان سے نکلنے کے ساتھ ہی یہ بات بخشو جو ہے دن بدن اس کا نقصان ہوتا گیا، وہ غریب ہوتا گیا۔ آخر میں بخشو کے گھر ڈاکہ پڑ گیا، چور آ گئے، چوروں نے چوری کر لی، جتنا سامان تھا، پیسہ، جواہرات، ہیرے جو بھی تھے وہ چوری کر کے لے گئے۔ بخشو بالکل غریب ہو گیا۔ اب وہ غربت کے مارے وہ دوبارہ گیا جا کر راجو کے پاس، اس نے جا کے معافی مانگی کہ بھائی مجھ سے تو یہ غلطی ہو گئی تھی۔ راجو نے اس کی مدد کی، اس کو بہت سارے پیسے دیے، اس نے دوبارہ اپنا کاروبار کھڑا کیا، اور اس کو جو اس کے پاس 1 ناریل ابھی باقی تھا وہ ناریل بھی اس کو دے دیا بخشو کو۔ راجو نے وہ ناریل کس کو دے دیا؟ بخشو کو، کہ جاؤ اس ناریل کو توڑ کے تم اپنے لیے دعا کر لو۔ اب وہ دوبارہ گیا، اس نے جا کے وہ ناریل توڑا، ناریل توڑنے کے بعد اس نے دعا مانگ لی کہ یا اللہ میرے کو پھر سے امیر کر دے، تو بخشو بھی دوبارہ سے امیر ہو گیا۔ صحیح؟ اب وہ بخشو بھی امیر ہو گیا، راجو بھی امیر ہو گیا، لیکن راجو بہت خوش تھا۔ راجو نے کہا کہ بڑی اچھی بات ہے، تم نے مجھ سے معافی مانگ لی ہے، اور آئندہ تم نے یہ بھی قبول کر لیا کہ تم آئندہ لالچ نہیں کرو گے۔ صحیح ہے؟ تو اس لیے یہاں پر یہ کہانی پھر ختم ہو جاتی ہے، اور اس میں پھر یہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ لالچ بری بلا ہے، ہمیں لالچ نہیں کرنی چاہیے، ٹھیک ہے؟ بخشو نے لالچ کی تو وہ غریب ہو گیا تھا، ٹھیک ہے؟ اور راجو نے لالچ نہیں کی تو اس کے بعد تو بہت سارے پیسے آ گئے، ٹھیک ہے؟ تو بچوں یہ تھی ہماری آج کی کہانی آپ کے بابا جانی کے ساتھ اور بابا جانی کی محفل کے ساتھ، ٹھیک ہے؟ لہٰذا انشاءاللہ ہم پھر آپ کو ساتھ ملیں گے، دوبارہ آئیں گے۔ آخر میں جاتے جاتے ایک زور کا نعرہ لگائیں گے، پاکستان زندہ باد۔